अस्सलाम वालेकुम डिफेंस लवर्स फ्रेंड्स, डिफेंस अपडेट्स में अर्जेंटीना की जानिब से JF-17 और एक दूसरे तैयारे को शॉर्ट लिस्ट किए जाने की खबर पर बात करेंगे। इसके अलावा तुर्की की जानिब से दिफाई दरामदाद में कमी लाने और तुर्की की ही तैयार करदा ओलाग अनमैन्ड सरफेस वेसल के एंटी सबमरीन वारफेयर वर्जन पर भी बात करेंगे। इसराइल के आयरन डोम डिफेंस सिस्टम से 10 इसराइली सोल्जर्स को होने वाले कैंसर की खबर के अलावा दीगर बैनुल अक़वामी दिफाई खबरें भी इस वीडियो में शामिल होंगी। सो लेट्स स्टार्ट। फ्रेंड्स, तुर्क प्रेसिडेंसी ऑफ डिफेंस के मुताबिक तुर्क ऑफिशियल्स जल्द अमेरिका से F-35 एयरक्राफ्ट से मुतालिक बातचीत का आगाज करेंगे। इस्माइल देमर ने टीवी प्रोग्राम को दिए गए इंटरव्यू में कहा कि इस बारे में लीगल प्रोसेस अभी ख़त्म नहीं हुआ। उनका मजीद कहना था कि ये एक मुश्तरका मुआहदा था और एक फरीक को ये हक हासिल नहीं कि वो कहे कि उसने दूसरे को मुआहदे से हटा दिया है। हमें उम्मीद है कि इस बारे में बातचीत जल्द शुरू की जाएगी। गो कि अभी तक इस हवाले से कोई मस्बत जवाब सुनने को नहीं मिला, लेकिन एक वक्त पर बातचीत शुरू होने के कवी इम्कानात हैं। वाज़ेह रहे कि अमेरिका ने 21 अप्रैल को तुर्की को आगाह किया था कि उसने तुर्की को F-35 प्रोग्राम से निकाल दिया है। दूसरी जानिब तुर्की ने अमेरिका में मौजूद आर्नल्ड और पोर्टर लॉ फर्म के साथ $7,50,000 का 6 मंथ्स पर मुश्तमिल एग्रीमेंट साइन किया था, जिसका मकसद तुर्की के लिए F-35 प्रोग्राम में शामिल रहने की कानूनी चाराजोई करना है। फ्रेंड्स, अमेरिका ने इराक के F-16 फ्लीट की सपोर्ट की गर्ज से एक अमेरिकी कंपनी को $240 मिलियन का कॉन्ट्रैक्ट अवार्ड किया है। इस कॉन्ट्रैक्ट में बेस ऑपरेशन सपोर्ट, बेस लाइफ सपोर्ट और इराक के F-16 प्रोग्राम के लिए सिक्योरिटी सर्विस सपोर्ट शामिल है। इस कॉन्ट्रैक्ट पर काम इराक की बलाद एयरबेस पर सर अंजाम दिया जाएगा और ये 30 जनवरी 2022 को मुकम्मल होगा। इसराइल के लोकल मीडिया सोर्स इसराइली डेली के मुताबिक 10 साबिक फौजियों ने कैंसर डायग्नोस होने की शिकायत की है। आयरन डोम डिफेंस सिस्टम पर काम करने वाले एक ग्रुप ने कहा है कि इस सिस्टम को ऑपरेट करने और उनको हालिया लाहक होने वाली बीमारी का गहरा ताल्लुक है। इन साबका फौजियों ने इसराइली डेली को बताया कि आयरन डोम शॉर्ट रेंज मिसाइल और रॉकेट इंटरसेप्टर के रेडार से ताबकारी मवाद और हीट का अखराज इनको होने वाले कैंसर का बाइस बना है। इस बारे में 10 सोल्जर्स अपनी स्टोरीज भी पब्लिश करने के लिए तैयार हैं। इनमें से एक सोल्जर का कहना है कि सर्विस से फरागत के 1 साल बाद उनको बोन कैंसर हो गया। दूसरी जानिब इसराइली आर्मी का कहना है कि इसका डाटा और रिसर्च बताती है कि ये बीमारी कोई नई बात नहीं है। वाज़ेह रहे कि इसराइल ने कुछ अर्सा पहले ही आयरन डोम डिफेंस सिस्टम US आर्मी को फरोख्त किया है। अर्जेंटाइन की मिलिट्री जोन वेबसाइट ने गुज़श्ता रोज़ अपने एक आर्टिकल में कहा है कि अर्जेंटाइन एयरफोर्स के लिए कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के तैयार करदा F-50 तैयारे के इम्कानात यकीनी तौर पर ख़त्म हो चुके हैं। लिहाजा एयरफोर्स ने इवेल्यूएशन प्रोसेस को जारी रखते हुए अब 2 कैंडिडेट्स को फाइनलाइज कर लिया है, जिसमें से एक एयरफोर्स के 2015 में रिटायर किए जाने वाले मिराज 3 तैयारों की जगह लेगा। वाज़ेह रहे कि अर्जेंटीनियन एयरफोर्स ने लॉकहीड मार्टिन और कोरियन एरोस्पेस इंडस्ट्रीज़ के तैयार करदा F-50 तैयारे का इंतखाब किया था। ताहम UK के अर्जेंटीना से इख्तलाफ को लेकर बरतानिया ने कोरिया को ये एयरक्राफ्ट एक्सपोर्ट करने से रोक दिया था। ख्याल रहे कि F-50 तैयारे में कुछ क्रिटिकल कंपोनेंट्स बरतानवी कंपनियों से हासिल किए गए हैं। मिलिट्री जोन के मुताबिक अब रशियन MiG-35 और पाक चीन को डेवलप्ड JF-17 थंडर को शॉर्ट लिस्ट कर लिया गया है। ताहम ये वाज़ेह नहीं कि थंडर के कौन से ब्लॉक को सीरियसली कंसीडर किया जा रहा है। व्यूअर्स, आपके ख्याल से कौन से एयरक्राफ्ट की सिलेक्शन के इम्कानात हैं, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। वाज़ेह रहे कि AESA रेडार मल्टीपल मिशंस के लिए वैरायटी ऑफ वेपन्स एयर टू एयर डोमेन में PL-15 और PL-10E शॉर्ट रेंज मिसाइल ब्लॉक 3 को एक कॉस्ट इफेक्टिव और लीथल ऑप्शन बनाती हैं। ये एयरक्राफ्ट महदूद बजट या लिमिटेड रिसोर्सेज वाली एयर फोर्सेस के लिए एक आइडियल और एडवांस्ड मल्टी रोल प्लेटफॉर्म साबित हो सकता है। वाज़ेह रहे कि मलेशिया और अज़रबैजान के साथ साथ इराक भी इस एयरक्राफ्ट को खरीदने पर गौर कर रहा है।
فرینڈز، 2 ترک کمپنیوں میٹکسان اور ایرس شپ یارڈ نے اولاک انمینڈ سروس کامبیٹ وہیکل کا اینٹی سب مرین وارفیئر ویریئنٹ انویل کر دیا ہے۔ یاد رہے کہ اولاک انمینڈ یعنی ریموٹ کنٹرول کامبیٹ ویسل کو ایڈوانسڈ کمپوننٹ سے تیار کیے جانے کا دعویٰ کیا گیا ہے۔ اس ویسل کی رینج 400 کلومیٹر اور سپیڈ 65 کلومیٹر پر آر ہے۔ اس میں ڈے اینڈ نائٹ ویژن کی صلاحیت موجود ہے۔ اس سرفیس ویسل کو ایئر کرافٹ کیریئرز، فریگیٹس اور ساحل پر موجود اسٹیشن سے گائیڈ اور مانیٹر کیا جا سکتا ہے۔ اس وہیکل کے پروٹوٹائپ ڈیزائن کو اگست 2020 میں مکمل کیا گیا تھا اور اس کے 2 ماہ بعد اس ویسل کو تیار کیا گیا۔ اس انمینڈ ویسل کو انٹیلیجنس، سرویلنس، ریکانیسنس، سرفیس وارفیئر، اسکارٹ مشنز کے علاوہ اسٹریٹجک انفراسٹرکچر کی پروٹیکشن کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے۔ اس کے ایک ورژن پر راکٹسان کے تیار کردہ 4 سیریٹ گائیڈڈ راکٹس اور 2 ایل-19 گائیڈڈ میزائلز کو بھی نصب کیا جا سکتا ہے۔ اس کا ایک ڈیڈیکیٹڈ الیکٹرانک وارفیئر ورژن موجود ہے جس پر الیکٹرانک وارفیئر اور جیمنگ ایکوپمنٹس نصب ہیں۔ فیئرز، امریکہ نے آسٹریلیا کے لیے $1.94 ارب ویپن سیلز کی منظوری دے دی ہے۔ یو ایس ڈیفنس سیکیورٹی کوآپریشن ایجنسی کے نوٹیفیکیشن کے مطابق امریکہ $1.6 ارب کی لاگت سے آسٹریلیا کو 160 M1A1 ابراہیم ٹینکس کے اسٹرکچرز فراہم کرے گا، جس سے اس ٹینک کو تیار کیا جائے گا۔ اس کے علاوہ M1150 اسالٹ بریچر وہیکل اور دوسری وہیکلز اس پہلے فیز میں شامل ہوں گی۔ دوسرے پورشن میں $259 ملین کی لاگت سے 4 چینوک ہیلی کاپٹرز کی سیل اور متعلقہ ایکوپمنٹس شامل ہیں۔ البتہ یہ چینوک ہیلی کاپٹرز امریکی فوج کے سٹاک سے فراہم کیے جائیں گے۔ فرینڈز، اطلاعات کے مطابق KF-X یا KF-21 کہے جانے والے کورین ایئر کرافٹ پروگرام میں انڈونیشیا پھر سے بھرپور شرکت کرنے جا رہا ہے۔ حکام کے مطابق اس مقصد کے لیے ایک نیا معاہدہ جلد متوقع ہے۔ معاہدہ طے ہونے پر انڈونیشیا اپنے انجینئرز دوبارہ ساؤتھ کوریا بھیجے گا، جن کو کووڈ کنسرنز کو لے کر واپس انڈونیشیا بلا لیا گیا تھا۔ واضح رہے کہ تقریباً $8 ارب کی لاگت سے اس 4.5 جنریشن پروجیکٹ کے تحت دونوں ممالک نے مشترکہ طور پر کام کا آغاز کیا تھا اور اس پروجیکٹ کی کاسٹ میں سے 20% انڈونیشیا نے بیئر کرنا تھی۔ تاہم پیمنٹس میں تاخیر اور دیگر وجوہات کو لے کر انڈونیشیا اس پروجیکٹ میں بہت زیادہ ایکٹیو نہیں رہا۔ گزشتہ برس کووڈ پینڈیمک کو لے کر مارچ میں انڈونیشیا نے اپنے انجینئرز کو بھی واپس بلا لیا تھا۔ البتہ اس دوران جنوبی کوریا نے اس پروجیکٹ پر کام جاری رکھا اور اس ماہ اس طیارے کے پہلے پروٹوٹائپ کو رول آؤٹ کیا گیا۔ اس رول آؤٹ تقریب میں انڈونیشیا کے وزیر دفاع کی شرکت سے دونوں ممالک کے درمیان اس پروجیکٹ پر تعاون کی راہ دوبارہ ہموار ہوئی تھی۔ واضح رہے کہ اس ایئر کرافٹ کی فرسٹ فلائٹ 2022 اور سیریل پروڈکشن 2026 میں شیڈول ہے۔ فرینڈز، امریکی کمپنی ایرووینامنٹ نے $26.1 ملین کی لاگت سے اپنے سوئچ بلیڈ 600 لوٹنگ منیشن میزائل سسٹم کو یو ایس نیوی کی کمبیٹنٹ کرافٹس کے ساتھ انٹیگریٹ کرنے کا اعلان کیا ہے۔ سوئچ بلیڈ 600 گزشتہ ورژن یعنی 300 پر بیسڈ ہے، لیکن اس کا وزن تقریباً 27 کلوگرام ہے۔ اس منیشن میں جیولن اینٹی ٹینک گائیڈڈ میزائل سے ماخذ ملٹی پرپز اینٹی آرمرڈ وار ہیڈ کا استعمال کیا گیا ہے۔ 40 کلومیٹر سے زائد کی رینج اور 40 منٹ سے زائد کی انڈیورنس رکھتا ہے۔ اس لوٹنگ منیشن کی زیادہ سپیڈ 185 کلومیٹر پر آور بتائی گئی ہے۔ فرینڈز، ترک صدر طیب اردگان نے کہا ہے کہ ترکی اب ایمونیشن، میزائلز اور دیگر کمپوزٹ وار ہیڈز میں استعمال ہونے والے کمپوننٹس امپورٹ کرنے کی بجائے ملکی سطح پر خود بنایا کرے گا۔ انہوں نے کہا کہ ترکی اب ان کمپوننٹس کو بین الاقوامی معیار کے مطابق مقامی سطح پر نئی قائم کی جانے والی انرجیٹک میٹیریلز پروڈکشن فیسلٹی میں تیار کرے گا، جو ترکی کی میکینیکل اور کیمیکل انڈسٹری کارپوریشن یعنی MKEK میں بلڈ کی گئی ہے۔ فرینڈز، یہ تھی آج کی ڈیفنس اپڈیٹس۔ ویڈیو کو لائک کر دیں اور اگر آپ چینل پر نئے ہیں تو اس کو سبسکرائب کر لیں، ساتھ میں موجود بیل آئیکن دبائیں تاکہ آپ کو ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن مل سکے۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو کے ساتھ، اپنی دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔